अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर तारा इकराम। आज हम बात करेंगे हमारे जिस्म में विटामिन B12 की कमी की क्या अलामात होती हैं और इनसे रिस्क फैक्टर क्या होता है। क्योंकि आमतौर पर समझा जाता है कि जी B कॉम्प्लेक्स की कमी हो गई है, B12 की कमी हो गई है, और जैसे और वाइटामिन की हमारी बॉडी में कमी हो जाती है और हम उनको मुख्तलिफ सप्लीमेंट लेके, इंजेक्शंस लेके उसको बड़ी आसानी से दूर कर लेते हैं और वो रिवर्सिबल होती हैं। तो ये भी, इससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता और कुछ ही विटामिन B की कमी है इस तरीके से। लेकिन इसके क्या क्या रिस्क फैक्टर्स होते हैं, ये आम तौर पर हम इसको नज़रअंदाज कर देते हैं। विटामिन B12 का जो सोर्स है वो हमारी डाइट है। ये बॉडी खुद प्रोड्यूस नहीं करती और ये बहुत अहम न्यूट्रिएंट है जो हमारी बॉडी में मौजूद हर वक्त होना चाहिए। क्योंकि इसके ना होने से क्या क्या रिस्क फैक्टर्स होते हैं, क्या क्या ख़तरनाक अलामात ज़ाहिर होती हैं और आखिर में ये लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकता है। तो इसकी कमी क्यों होती है? इसकी कमी आम तौर पर उन लोगों में होती है जो प्रॉपर विटामिन B12 का इंटेक नहीं ले रहे होते, यानी कि उनकी ग़िज़ा में ऐसी चीज़ें नहीं होती जिससे विटामिन B12 उनको एक सफिशेंट अमाउंट में मिले जो उनके जिस्म की ज़रूरत को पूरा कर सके। नंबर 1। नंबर 2 ये होता है कि कुछ बीमारियां जैसे कि गैस्ट्राइटिस होता है, जिसमें कि हमारे स्टमक की जो लाइनिंग होती है उसमें कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती हैं और विटामिन B12 जो है वो पूरी तरीके से एब्जॉर्ब नहीं हो रहा होता। इसके अलावा दूसरी डाइजेस्टिव बीमारियां भी होती हैं जिनकी वजह से पूरी तरीके से विटामिन B12 की एब्जॉर्प्शन नहीं हो रही होती हमारी बॉडी में, तो उससे ये कमी वाक़ई हो जाती है। लेकिन कमी तो वाक़ई हो गई है, लेकिन फिर इसको हम आम तौर पर समझ नहीं पाते हैं। बहुत हद तक सॉरी टू से हमारे डॉक्टर्स भी इसको नज़रअंदाज कर देते हैं और बाकी तमाम टेस्ट्स के साथ इसका टेस्ट नहीं कराते। ये हमारे रेड ब्लड सेल्स की प्रोडक्शन में अहम किरदार अदा करती है। ये हमारे जो DNA है और हमारा जो जेनेटिक मटेरियल है इसमें अहम किरदार अदा करता है। लेकिन अक्सर इसको बहुत मतलब ये कि थोड़ा सा नज़रअंदाज इग्नोर कर दिया जाता है। तो इसकी क्या क्या सिम्टम्स ज़ाहिर होती हैं हमारी बॉडी में, ये अभी हम इस पर बात करेंगे। अभी आप इतना समझिए कि साइकोलॉजिकल इश्यूज़ पैदा हो सकते हैं, सिर्फ फिज़िकली नहीं, साइकोलॉजिकल इश्यूज़ भी पैदा होते हैं, न्यूरोलॉजिकल इश्यूज़ पैदा होते हैं और आखिर में ये लाइफ थ्रेटनिंग भी साबित होता है। तो आइए अब हम चलते हैं उन अलामात की तरफ जो अगर किसी इंसान में हो तो उसको इस तरफ भी सोचना चाहिए या अपने विटामिन B12 के लेवल्स को टेस्ट कराना चाहिए। आइए देखते हैं। विटामिन B12 की कमी यूजुअली 60 साल या 60 साल से ज़्यादा की उम्र में ज़्यादा वाक़ई होती है और तरक्की पजीर या पसमानदा ममालिक में ये कमी ज़्यादा वाक़ई होती है, क्योंकि हमारे दूसरे मसाइल ही इन मुल्कों में इतने होते हैं कि वो प्रॉपर अपनी डाइट की तरफ तवज्जो नहीं दे पाते, जिसकी वजह से अक्सर देखा गया है कि सर्वे के मुताबिक ऐसे ममालिक जो पसमानदा हैं या तरक्की पजीर हैं, इनकी आबादी में 30% लोगों में B12 की कमी होती है। अब आते हैं उन अलामात की तरफ जो अलामात अगर इंसान में हो तो ये समझा जा सकता है कि इसके अंदर B12 की कमी है और फिर उसको प्रॉपर किसी टेस्ट की तरफ जाना चाहिए। सबसे पहले जिस्मानी अलामात की बात करेंगे। जिस्मानी अलामात में हर वक्त थकावट का एहसास, चलने फिरने में, उठने में, बैठने में हर वक्त एक सुस्ती, बेजारी और काहली का एहसास, बग़ैर किसी और रीज़न के हर वक्त थके रहना, हर वक्त बस दिल चाहना कि मैं सो जाऊं, मैं लेटा रहूं। इसके अलावा भूख में बेतहाशा कमी हो जाती है, वो ये ऐसे लोग खा पी नहीं सकते ज़्यादा। इसके अलावा अगर ये मर्ज़ और ज़्यादा बढ़ जाए, मतलब ये कमी अगर जिस्म में और ज़्यादा बढ़ जाए और ये चीज़ें एग्रीवेट हो जाएं तो नौज़िया, वोमिटिंग, डायरिया, इसके अलावा मुंह में और ज़ुबान में छाले, ये बड़े कॉमन फैक्टर्स हैं। इसके अलावा बहुत सारी बीमारियां होती हैं जो अगर ये चीज़ सीवियर हो जाए तो हार्ट प्रॉब्लम, सीने का जलना, इसके अलावा हार्ट प्रॉब्लम, पल्पिटेशन, इर्रेगुलर हार्ट बीट और दिल की कमज़ोरी की सूरत में ये चीज़ें होती हैं। ये बहुत बड़े रिस्क फैक्टर हैं जिन्हें हम बड़ी आसानी से आजकल नज़रअंदाज कर देते हैं। न्यूरोलॉजिकल या आसाबी अलामात में चक्कर आना,
ہاتھ پیروں میں سوئیاں چبھنا، ہاتھ پیروں کا سن ہو جانا، اس کے علاوہ ڈپریشن، انگزائٹی، کنفیوژن، یادداشت خراب ہو جانا، ڈیلیوژن، بات کرنے میں مشکل ہونا، چلنے پھرنے میں مشکل ہونا، بیلنس نہ رہنا چلنے پھرنے میں، اس کے علاوہ نظر میں یعنی کہ بینائی میں کمی واقع ہو جانا، یہ ساری نیورولوجیکل علامات ہیں۔ اس کے علاوہ نیورولوجیکل سمٹمز میں اسپائنل کارڈ کی ڈی جنریشن شروع ہو جاتی ہے۔ اسپائنل کارڈ جو ہمارے پوری باڈی اس کو کنیکٹ کرتی ہے، ہمارے اعصابی نظام کو اسپائنل کارڈ ہی کنیکٹ کر رہی ہے، فلوئڈ ہوتا ہے جو کنیکٹ کر رہا ہوتا ہے، اس میں کمی واقع ہو جاتی ہے۔ یہ ایک بہت بڑی خطرناک چیز ہے۔ اس کے علاوہ پیرالسس، باڈی پیرالسس بہت کامن ہو سکتا ہے، برین ڈیمیج ہو سکتا ہے۔ تو ان چیزوں کو بہت ایزیلی لے کر اور نظر انداز نہیں کر دینا چاہیے۔ سائیکولوجیکل بھی تقریباً یہی ہوتی ہیں کہ ڈپریشن، انگزائٹی، لوگوں پر غصہ آنا، بے وجہ اپنے آپ کو ایسے لوگ مظلوم سمجھنے لگتے ہیں۔ اگر یہ بیماری اور زیادہ ایگریویٹ ہو جائے تو ڈپریشن یا پھر خودکشی تک کے انسان اس طرح کے خیالات اس کے اندر پیدا ہونے لگتے ہیں۔ تو یہ وہ ساری علامات ہیں جن کو بڑی آسانی سے ہم نظر انداز کر دیتے ہیں۔ تو اگر یہ ساری علامات کسی انسان میں، آپ میں خود خدا نخواستہ موجود ہوں یا آپ کے اطراف لوگوں میں موجود ہوں، تو ان کو فوری طور پر ٹریٹ کرنا چاہیے، کسی ڈاکٹر کی گائیڈنس لینی چاہیے اور پراپر ٹیسٹ کرانے چاہیے، کیونکہ وائٹامن B12 جو ہے اس کی جب کمی ہوتی ہے تو اکثر تو کچھ وقت کے لیے کچھ دواؤں سے، کچھ پراپر سرٹن میڈیکیشنز ایسی ہوتی ہیں جو تھوڑے وقت کے لیے لے کے اس کمی کو پورا کیا جا سکتا ہے، یا اپنی ڈائٹ کو بہتر بنا کے ہم اس سے پورا کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر یہ سیویئر ہو جائے، اور بعض لوگوں میں اس طرح ہوتا ہے نا کہ کسی بیماری کی وجہ سے کہ وہ ابزارب بھی نہیں ہو رہی ہے باڈی میں B12، تو پھر ایسی صورتحال میں اکثر یہ ہوتا ہے کہ لائف لانگ ٹریٹمنٹ ہوتا ہے، پوری زندگی میڈیکیشن لینی پڑتی ہے، تبھی ایک انسان جو ہے وہ ہیلدی اپنی زندگی جو ہے وہ گزار سکتا ہے۔ پھر اگر یہ بڑھ جائے تو، اور یہ اس میں اعصابی جو تکالیف ہیں وہ اتنی بڑھ جائیں، نیورولوجیکل پرابلمز اتنی بڑھ جاتی ہیں کہ یہ دماغ پر بہت زیادہ اثر انداز ہونے لگتی ہے، اور اس کو اگر ان ٹریٹڈ چھوڑ دیا جائے تو اعصابی نظام دھیرے دھیرے بالکل ختم ہو جاتا ہے اور انسان کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ یعنی کہ ہم دیکھیے نا کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ B12 کی کمی ہے جی ٹھیک ہو جائے گی، کوئی یہ اس بات پر دھیان ہی نہیں دیتا کہ یہ کسی کی موت کا بھی باعث بن سکتی ہے۔ B12 ہے جی، مجھے تھوڑا سا یہ مسئلہ ہو رہا ہے، پلپٹیشن ہے نا، وہ میرے اندر B12 کی کمی ہے اس لیے ایسا ہو رہا ہے، نہیں، اس کو ہمیں پراپر طریقے سے دیکھنا چاہیے، اس کی طرف توجہ دینی چاہیے، اور ہمارے ڈاکٹر حضرات کو بھی تھوڑا سا اس طرف دیکھنا چاہیے کہ اگر یہ ساری علامات ہیں تو B12 اکثر ٹیسٹ نہیں کرایا جاتا، اس کو بھی ٹیسٹ کرائیں اور اس کا پراپر علاج کرائیں۔ تو آگے کی کسی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ اس چیز کو پریونٹ کیسے کر سکتے ہیں، یعنی کہ B12 کی کمی، ظاہر ڈائٹ وغیرہ تو ہم لیتے ہی ہیں، اس کے علاوہ پھر کیا کیا جا سکتا ہے اور اس کا ٹریٹمنٹ کیا ہوتا ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔